बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमजद मुग़ल शहरनामा न्यूज़ के साथ आज हमारे प्रोग्राम में मोअज़्ज़िज़ शख्सियत पेशावर हाई कोर्ट से जिनका ताल्लुक़ है जनाब एडवोकेट मतीउर रहमान साहब हाजिर हैं। पाकिस्तान में मौजूदा हालात हैं, पार्लियामेंट के और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक आइन और कानून में तनाज़ा चल रहा है। हम इनसे पहला सवाल यही करेंगे। सर, मैं आपसे पूछना चाहूँगा भाई, आप बताएं, जो पार्लियामेंट में हैं हमारे पॉलिटिकल सियासी जमातें हैं, क्या ये सुप्रीम कोर्ट के जो आइन है और कानून है उससे इनराफ़ नहीं कर रहे? पहले तो मैं ये बताऊंगा कि हमारे इस मुल्क में कभी जो है ना इंसाफ की न हुकूमत रही है और न ऐसी कोई बात हुई है कि उन्होंने जो है ना आइन के जो है ना वो उसके जो है ना मुताबिक फैसले किए हैं, बल्कि सारे जो है ना वो अपने मफादात के लिए जो है ना वो सब फैसले कर रहे हैं। अगर आप आइन को देखें तो आइन में ये है ना कि आइन को उन्होंने जो है ना वो अदालतों को कुछ इख्तियारात दे दिए, लेकिन वो उन सब इख्तियारात से तजावुज़ करती है, क्योंकि हमारे मुल्क में सब कुछ जो होता है पैसे की वजह से होता है। और इस मुल्क में जितना करप्शन है, जितना पैसा चल रहा है, वो किसी और मुल्क में जो है ना वो नहीं है। तो पैसे जिधर से किसी अदालत को जो है ना कोई भी जो है ना वो मफादात को उसी हद में जो है वो फैसला देता है। अगर आप मौजूदा हुकूमत के जो है ना ये हमारे अदलिया को देखें तो उसका एक भाई जो है ना वो PTI में है, MNA था, और दूसरी उसकी लड़की जो है ना बेटी जो है उसका ताल्लुक जो है ना वो भी उनके साथ है, PTI के साथ है। और फिर उसमें उसके यही मफादात है कि चूँकि उनको एक्सटेंशन मिल जाएगा तो वो अपने मतलब के जो है और उसके फेवर के आदमी जो है ना उन्होंने उसी बेंच पे लगाया हुआ है। हालांकि चाहिए तो ये था कि सब कुछ जो है ना अगर फुल बेंच होता तो फिर पैसे क्योंकि इस तरह हो ही नहीं सकते हैं। तो हमारे मुल्क में हमेशा ऐसा हुआ है कि कभी भी किसी को इंसाफ नहीं मिला है। हालांकि इंसाफ का तकाजा ये है कि वो ऐसा फुल बेंच बनाए, इसमें ऐसी कुछ बात है। ये सिर्फ अपनी मफादात और अपने पैसे की जो है ना ये हमारा नहीं सर, आप जो बात कर रहे हैं मफादात की, पर्सनल इंटरेस्ट हैं, वो सियासी जमातें हों या अपना हमारा जुडिशल सिस्टम में मामला, जजिस के मामला हों, ये पिछले 75 सालों से मामला कुछ इसी तरह चल रहे हैं। इनके अंदर आप ये भी बताएं कि इसको रिकवर कैसे, इनमें इस्लाहात कैसे लाई जा सकती हैं, और आप क्या नहीं समझते कि मौजूदा जो हालात हैं भाई 90 डेज़ में जो आइन और कानून में लिखा हुआ है, वाज़ेह डायरेक्शन दी हुई है कि अगर पार्लियामेंट में जो लोग पर्सनल इंटरेस्ट में सियासी जमातों के लोग आए हुए हैं, जो अहलियत रखते हैं या नहीं रखते, अगर उनके ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई में वो पकड़ में आ रहे हैं तो वो अपनी मर्ज़ी से अदालतों में जजिस को लगाने की कोशिश करें और बेंच को सिलेक्शन के लिए सिलेक्ट करना चाहें, तो आप नहीं ये समझते कि ये आइन से खुला तज़ाद है या इनराफ़ है? इस मुल्क में जो इदारे बनी हुई हैं उनकी जो है ना अपनी इख्तियारात, और एक इदारा जो है ना वो अपनी मफादात के लिए और अपने जो है ना वो सब कुछ जो है ना वो सब कुछ कर देता है। अदलिया जो है ना वो अपने जो है ना जिनकी इख्तियारात है वो उससे तजावुज़ कर रहा है। इसी तरह पार्लियामेंट भी, इसमें ये है कि असल वजह ये है ना कि जो हमारा मौजूदा हुकूमत इससे पहले जो था इमरान खान का, तो वो इन पर सिर्फ जो अच्छा आदमी भी था, कैरेक्टर वाला भी आदमी था, तो उस पर उन्होंने मुकदमात चलाए, उनकी भी इज्जतियाँ की, तो सब कुछ तो क्योंकि वो अगर इत्मीनान उन्होंने जो लाया है वो भी इसी वजह से लाया है कि उनका फिर जो है ना आर्मी वाले और वो जो है ना वो न्यूट्रल रहे थे। हालांकि इन्होंने काफ़ी कोशिश की कि अगर आप देखें इससे पहले वो शहबाज शरीफ को हुकूमत दे रहे थे, शहबाज शरीफ के साथ नवीद मुख्तार वगैरह और ये जो है ना बाजवा साहब और ये हमीद साहब, ये तीनों मिले थे। उन्होंने उनको कहा था कि अगर आप अपने भाई के साथ गद्दारी करें और उसका साथ न दें तो हम आपको हुकूमत देंगे। तकरीबन कोई 3 घंटे उनके साथ मुलाकात हुई है, लेकिन उसने कहा कि मैं औरंगजेब की तरह जो है ना अपने भाइयों के साथ गद्दारी नहीं कर सकता। ये उनको उसकी सजा मिल गई। उधर हम दोबारा जो देखते हैं कि अगर ये इसी तरह उनकी हुकूमत चलती थी और उन्होंने एतमाद न होता तो ये बाकी पार्टियों को जो है ना अपनी यानी इतना वो बेइज्जत ही करते थे, घर तक उनके पीछे जो है ना चले जाते थे। इसी वजह से जो है ना ये उनमें अदम एतमाद की तहकीक लाई। हालांकि ये वक्त अदम एतमाद की तहकीक की नहीं थी। अगर आप देखें ना तो इनकी हुकूमत इतनी का नाकाम हो गई थी इमरान खान की, लेकिन एक जेली लेटर जो है ना उन्होंने दिखा के सब कुछ जो है ना
دوسری طرف کر دیا، حالانکہ اسی وقت تک جو ہے حالات یعنی جو بھی وعدے اس نے کیے وہ اس نے پورے نہیں کیے ہیں۔ ابھی لوگوں کو یہ بھی پتہ نہیں، ہمارے ملک میں تو یہ ہے کہ کوئی آدمی میچ فکسنگ کرتا ہے، باہر ملک میں اس کو سزا ملتی ہے، ان پہ جرمانہ آتا ہے، لیکن جب ادھر سے ہم کو آتا ہے تو ہم اس کو ہار پہنا دیتے ہیں۔ افسوس کی بات ہے کہ جو لوگ ہماری بے عزتی کرتے ہیں وہ تو ہماری بے عزتی کا سبب بنا ہوئے، باوجود اس کے جو ہے نا ہم اس کو جو ہے نا وہ سہرے پہن دیتے ہیں۔ تو ساری اسی سلسلے میں آپ نے جو ابھی پوائنٹ آف ویو اپنا ظاہر کیا ہے کہ کرپٹ لوگ ہوں جیسے بھی ہوں ان کی رسپیکٹ کی جاتی ہے، انہیں عزت دی جاتی ہے، نہ کہ انہیں اپنا کٹہرے میں ہونا چاہیے، جواب دہ ہونا چاہیے۔ کرپشن کے معاملات ہوں، دوسرے معاملات ہوں، اصلاحات نہیں لا سکی، نہ یہ لوگ جو ہمارا اشرفیہ ہے پکڑا جا سکتا ہے اپنے وسائل استعمال کر کے۔ آپ کا تعلق پشاور ہائی کورٹ سے ہے، کے پی کیس سے ہے، تو آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی جو بار ہے پشاور میں وکلا تنظیمیں ہیں جو، تو آپ اپنے پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے آپ اپنا رول کیا کردار اس میں ادا کر رہے ہیں کہ جس میں پاکستان کی سالمیت اور استحکام ہمیں واضح نظر آئے؟ جو رولنگ اس وقت، کیونکہ ہمارے ملک میں ان ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، یہاں پر بات ایک تو معاشی استحکام ہو، سیاسی استحکام ہو، ابھی سپریم کورٹ کا اور آئین اور قانون کی جنگ چل رہی ہے، اور آپ اس میں پشاور ہائی کورٹ اپنا رول کیا ادا کر رہے ہیں؟ آپ کی وکالت میں ماشاءاللہ کافی وسیع تجربہ بھی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ہماری جو ہے نا وہ انصاف کے لیے چاہیے کہ یہ جلدی ملے، صحیح ملے اور آزاد ملے، اور یہی ملک میں کبھی سے یہ نہیں رہا ہے۔ پہلے تو یہ تھا کہ اکثر ہمارے اور ادارے وغیرہ جو ہے نا وہ کرپٹ تھے، ابھی سارے تقریباً جو ہے نا وہ کرپٹ ہو گئے ہیں اور اپنی مفادات کی خاطر جو ہے نا وہ سب کچھ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں۔ اس میں رول جو ہے نا یہ ہمارے وکلاء پر برادری بھی ہے، اور اس میں سب کو عدالت بھی ہے، سب کی وجہ سے ادھر کسی کو جو ہے نا صحیح انصاف نہیں مل رہا ہے۔ پہلے جب کوئی آدمی جو ہوتا نا وہ نظریات ہوتی تھی، ان کی اپنی سوچ ہوتی تھی، ان کو جو ہے نا سب ان کو جس وجہ سے جس ادارے میں وہ ہوتی تھی ان کی جو ہے نا ان کو جو ہے نا ان کو اہمیت جتنے ان کے اختیارات تھے۔ آج کل تو یہ ہے نا کہ جدھر سے جس کو جتنے بھی جو ہے نا وہ فائدے مل رہے ہیں ہم اس طرف جا رہے ہیں۔ ہم دیکھتے نہیں ہیں کہ یہ جو ہے نا کہ جدھر آپ دیکھیں نا، جب یہ برطانیہ میں جو ہے نا یہ چرچل جو وزیر اعظم تھے، جب ان پر حملہ ہوا تو اس نے کسی سے پوچھا کہ ہمارے اس ملک میں انصاف ہوتا ہے، تو اس نے اسے کہا کہ اس میں انصاف ہوتا ہے۔ تو پھر اس نے کہا کہ اس ملک کو جو ہے نا کوئی بھی جو ہے نا اس پہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے، یا ہم اس جنگ کو جیتیں گے اسی وجہ سے کہ جس ملک میں جو ہے نا انصاف ہوگا، تو یہ جو ہے نا پھر کوئی بات ہی نہیں ہے کہ وہ۔ تو ابھی آپ سے پوچھنا چاہوں گا، جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، خیبر پختونخوا ہو یا پنجاب ہو، تو اس میں 90 ڈیز سے یہ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں، تو قانون کی یہ خلاف ورزی بھی ہوگی، تو یہ تاخیر یا ایکسٹرا ٹائم کیوں مانگ رہے ہیں؟ الیکشن کی طرف کیوں نہیں جا رہے؟ ملک میں استحکام نہیں ہے، لوگ بیچارے، ان کی مالی حالت آپ کے سامنے ہے، ملک کی حالات یہ ہیں، پوری دنیا میں پاکستان ہے، اس کا اپنا بدنامی ہو رہی ہے، قانون کی بھی، لوگوں کی بھی، ملک کی بھی۔ آپ اس سلسلے میں کیا کہیں گے؟ تاخیر کیوں چاہ رہے ہیں پی ڈی ایم کی جو جماعتیں؟ اصل بات یہ ہے نا کہ قانون یہی کہتا ہے کہ آپ اپنے دن کے اندر انتخابات کریں، لیکن ادھر بات یہ ہوتی ہے کہ ادھر کسی کو کوئی انصاف ملتا نہیں ہے۔ جب ان کو انصاف ملتا نہیں ہے، ہم جو ہے نا اپنے حدود سے ارے جو ہے نا وہ تجاوز کرتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں نا تو یہ ہمارے جو ہے نا پی ٹی آئی والے نے جو بہت نیک نام اور اچھے لوگ تھے ان کو بھی انہوں نے بدنام کیا ہے، بلکہ جو ان کے ساتھ رہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے کہ خواہ وہ کتنے بھی کرپٹ ہو، اگر یہ ان کے ساتھ شامل ہوتے ہیں تو پھر تو کرپٹ نہیں ہے، لیکن اگر اس کے ساتھ شامل نہیں ہوتے تو یہ کرپٹ ہے۔ ابھی یہ باقی پارٹیوں کو، جس طرح آپ نے پی ڈی ایم کا نام لے لیا، ان کو اپنی جو ہے نا عزت کا خیال ہے، اگر وہ ان کے ساتھ اسی طرح کر دیتے یہ ٹھیک ہے۔ ابھی حالات ایسے ہیں کہ بالکل جو ہے نا عمران خان کے فیور میں جا رہے ہیں، اور اگر الیکشن ہو جاتا ہے اسی حالت میں تو اس نے اس کو جیتنا ہے، اور ضروری بات ہے کہ وہ جیت جائے گا۔ لیکن ادھر سے جو انہوں نے ان کے ساتھ کر دیا، عمران خان نے ان پارٹیوں کے ساتھ، یعنی جتنے انہوں نے وعدے کیے تھے، اگر انہوں نے جو ہے نا سروس کی وعدے کیے تھے، کوئی جو ہے نا
ये जो मकानात बनाने वगैरह और नौकरियों के, फिर उन्होंने कहा था कि ये हमारे सदर वगैरह और ये सब कुछ जो है ना गवर्नर जो है ना वो हाउसेज वगैरह ये सब जो है ये तो यूनिवर्सिटियाँ बनेंगी। कोई भी वादा जो इसने किया है उसने पूरा नहीं किया है। फिर आप देखते हैं कि IMF के पास जो है कौन चला गया है। जो ये आदमी कहता था कि मैं जो है ना IMF के पास नहीं जाऊँगा, ये है कि वो चला गया है। जो भी बात उन्होंने की है वो जो है ना उन्होंने उसको पूरा नहीं किया है। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि सबसे बड़ा जो होता है ना उसमें जो है एक तो मगरूर है, जो तकब्बुर है, उसमें ये होता है ना कि जो आदमी जितना वो तो चादर जो है ना अल्लाह ताला की है। फिर ये है कि जो कुछ बात करता है वो झूठ बोलता है। फिर तो मैं कहता हूँ कि इस मुल्क में अक्सर जो है ना लीडर हमारे जो है ना वो करप्ट है, लेकिन उनकी इतनी जो है ना जाती, अगर आप किसी के साथ जो है ना कोई जो है ना इख्तिलाफात रखते हैं वो सियासी इख्तिलाफात होती है, ये से नहीं कि आपकी उसके साथ जाती। तो अभी हम इख्तिताम की तरफ जाएंगे। हम बड़े मशहूर हैं एडवोकेट मतीउर रहमान साहिब के, जिन्होंने आज मौजूदा जो पाकिस्तान के पार्लियामेंट के और सुप्रीम कोर्ट के आइन और कानून की जंग जारी है, इन्होंने अपनी बड़ी मुस्तफीद कानूनी बात की सुप्रीम कोर्ट के बारे में, पार्लियामेंट के बारे में, ज़ाती मफादात के बारे में। 90 डेज़ में जो ताख़ीर की जा रही है PDM की जानिब से, उस सिलसिले में हम एक बार फिर इनके मशकूर हैं। अब हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। शहरनामा न्यूज़ अमजद मुगल के साथ।